बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी कदर, आज हम बात करेंगे चेंज के हवाले से, तब्दीली के हवाले से। इनफरादी तौर पे तब्दीली कैसे लाई जा सकती है इंसान में, और तब्दीली ज़रूरी क्यों है। देखें जी, पहली बात तो ये है कि हम जिस दौर से गुज़र रहे हैं उसमें दिन ब दिन जो है वो ऐसी तब्दीलियां आ रही हैं कि अगर हम अपने आप को उसके साथ एडजस्ट नहीं करेंगे तो पीछे रह जाएंगे। दूसरी बात यह है कि अगर हम में कुछ करने का हमारे अंदर एक जज्बा है, कुछ बनने का जज्बा है, खुसूसन हमारे नौजवानों के अंदर या बड़ी उम्र के लोगों के अंदर, तो और हम अपने अंदर तब्दीली नहीं लाते, अपने आप को चेंज नहीं करते, तो हम अपने गोल्स, अपने मकासद, अपनी मंजिल जो है उसको हासिल नहीं कर सकते। यकीन कीजिए, तब्दीली एक ऐसी चीज़ है जिसका नारा तो बहुत लगाया जाता है, लेकिन ये लानी बहुत मुश्किल है। तहकीक के मुताबिक 90% से ज़्यादा लोग जो ऐसे होते हैं जिनके लिए अपने आप को तब्दील करना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन अगर हम अपने आप को तब्दील नहीं करेंगे तो ज़ाहिर है वो मकासद जो हमने ज़िंदगी में अपने लिए तय कर रखे हैं उनको पा नहीं सकेंगे। देखिए, इसकी सादा सी मिसाल ये है, मिसाल के तौर पे आप हमारे नौजवानों के यहाँ एक कल्ट पाया जाता है कि वो जिम जाना चाहते हैं, अपनी बॉडी को तंदुरुस्त व तवाना रखना चाहते हैं, अपने आप को शेप अप करना चाहते हैं। तो अगर वो ख्याल के अंदर ही बैठे बैठे जिम जाएंगे तो उससे तो तब्दीली नहीं आएगी, इसके लिए अमली कदम उठाना पड़ेगा। देखिए, अगर अपने आप को आप बदलना चाहते हैं किसी बड़े मकसद को हासिल करने के लिए, तो सबसे पहला काम जो आपने करना है वो ये है कि आपने अपनी ज़ात का जायज़ा लेना है एक आउटसाइडर की हैसियत से। यानी ये जो खामखा हमें अपने आप से प्यार है ना, और हम तानाशानी का शिकार है, नहीं, आपने अपने आप को देखना है कि दुनिया आपको किस तरह से देखती है। उसके लिए आप क्या करेंगे, अपनी जो गलतियां हैं, जो आपके अंदर खामियां हैं, जो आपके वसाइल की कमी है, उसको एक्नॉलेज करें, उसका एतराफ़ करें कि ये गलतियां हैं, ये खामियां हैं, इनको दूर करना है, और जिस काम की तरफ मैं जा रहा हूँ मेरे पास वसाइल जो हैं उनमें ये कमी है, ताकि आप उसको पूरा कर सकें। दूसरा काम जो है वो थियोरेटिकली आपने ये करना है कि आपने ऐसे दोस्तों के अंदर, ऐसी कंपनी में रहना है जो आपसे सच बोलते हों आपके बारे में। वो आप उनको कहें, बल्कि आप उनको दावत दें, हत्ता कि आप उनकी मिन्नत करें कि वो आपको बताएं कि कौन सी बातें हैं जो आप करते हैं और वो आपकी शख्सियत के लिए एक मनफी, आपकी शख्सियत का तासुर जो है वो पेश करती हैं। तो अब जब जानेंगे उन चीज़ों को तो डेफिनेटली आप उनको इम्प्रूव करेंगे, और अगर आप नहीं जान सकेंगे तो आपके लिए उनको बेहतर करना मुश्किल हो जाएगा। तीसरी बात बड़ी अहम यह है, आप अपने आप को क्रिटिसाइज करना सीखें मस्बत तरीके से। आपने कुछ गलत किया, आपसे कुछ गलती सरजद हुई, आपने कुछ गलतान कर दिया, आपका कोई रवैया कहीं पे ठीक नहीं था, आपने कोई अमल उठाया, अमली इक़दाम उठाया, वो दुरुस्त जानिब पे नहीं था, अपने आप को झंझोड़ें, अपने ज़मीर को कान से पकड़ें और बताएं कि ये काम ठीक नहीं है, ये आदत ठीक नहीं है, ये जो हरकत आपने की है ये आपको आपकी मंजिल की तरफ लेके नहीं जा रही, बल्कि आप उससे हट रहे हैं। याद रखें, अगर आप अपने आप को तब्दील करना चाहते हैं, आप लाख सोचें, लाख नज़रियात दुरुस्त करें, लाख अपने ऊपर तंज करें, जब तक आप काम करना नहीं शुरू करेंगे। एक्शंस, अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। अगर आपने अमल नहीं किया, अमली इक़दामात नहीं किए, आपने करना क्या है इस सिलसिले में? गोल सेट कीजिए। अगर आप मिसाल के तौर पे आपको सुबह उठने की आदत नहीं, आप उठना चाहते हैं, तब्दीली लाना चाहते हैं, तो आप अलार्म लगाइए। अगर आप फिर भी नहीं उठते, किसी की जिम्मेदारी लगाइए, गोल सेट कीजिए कि आपने करना क्या है। फिर आप आपके जो सेट गोल्स हैं उनको आप हफ्ते बाद, महीने बाद देखें कि आप कहाँ तक पहुँचे हैं, जायज़ा लें, और कहाँ पे आप सुस्त रवि का शिकार हैं ताकि उसको बेहतर किया जा सकें। और ये भी देखें कि जो आप
تبدیلی لانا چاہ رہے ہیں آپ میں، اپنے آپ میں، اپنی ذات میں، اس کے لیے آپ کو کتنا وقت درکار ہے، وہ کوئی بڑے پیمانے کی تبدیلی ہے یا وہ چھوٹے لیول کی تبدیلی ہے، تو اس کو میں کہا کرتا ہوں کہ اس کو آپ پیریڈائز کریں، اس کا ایک پیریڈ بنائیں، ٹائم پیریڈ بنائیں اور گول سیٹ کریں کہ میں نے اس مدت تک اپنے اندر یہ چینج لے کے آنی ہے۔ اچھا جی، اگلا کام آپ نے کیا کرنا ہے؟ جب آپ اپنے آپ کو ذہنی طور پہ تیار کر لیتے ہیں، آپ گول سیٹ کر لیتے ہیں، تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنے کمفرٹ زون سے باہر آنا ہے۔ ہم لوگ دیکھیں نا، جب تک ہم پیدل چلتے ہیں تو ہم پیدل چلتے رہتے ہیں، اگر ہمارے پاس کوئی گاڑی یا بائک آ جاتی ہے تو پھر ہمارے لیے 100 گز بھی پیدل چلنا جو ہے وہ مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ ہے کمفرٹ زون۔ ہم ایک چیز میں اپنے آپ کو کمفرٹیبل سمجھتے ہوئے اس کے اندر اس کو عادت بنا لیتے ہیں۔ اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلیں اور فیصلہ کریں، اور آپ اگر کچھ بھی نہیں ہے آپ کے سامنے، آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بڑا گول، کوئی بڑا کام آپ کے سامنے نہیں، والنٹیئر کریں، اپنے آپ کو باہر نکلیں، رضا کرانہ طور پہ کوئی ایسا کام کریں جس سے آپ کے اندر انرجی پیدا ہو اور جس سے آپ کے اندر تحریک پیدا ہو۔ اس کے بعد آپ نے کرنا کیا ہے؟ بہت ضروری ہے کہ اگر آپ جو کام بھی کرنا چاہ رہے ہیں، جو بھی تبدیلی لانا چاہ رہے ہیں، جیسے بھی اور جس طرح سے بھی بننا چاہتے ہیں، اپنے رول ماڈلز کا تعین کریں۔ کون آدمی ہے جو آپ کا رول ماڈل ہے؟ اور جب آپ رول ماڈل کا تعین کریں گے، اس سے انسپریشن لیں گے، تو پھر آپ دیکھیں گے اپنی ذات کے ساتھ کمپیئر کر کے کہ آپ کہاں ہیں اور آپ کا رول ماڈل جو آپ نے بنایا ہوا ہے، چاہے وہ حقیقی ہے یا خیالی ہے، وہ کہاں ہے۔ اور آخری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بہت ضروری ہے کہ اپنے آپ کو بدلنے کے لیے تحریر کریں وہ باتیں مسلسل جن سے، اور وہ عادات اور وہ اعمال جن سے آپ کا چھٹکارا ممکن نہیں ہو رہا۔ جب لکھیں گے، تحریر کریں گے، تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کے لیے کیا کرنا ضروری ہے اور وہ کیا ہے جو آپ نہیں کر رہے۔ ایک چھوٹی سی میں آپ کو مثال دیتا ہوں۔ میں نے ایک چھوٹی سی کہانی پڑھی کہ ایک چڑیا گھر میں ایک اونٹنی کا بچہ اپنی ماں سے پوچھ رہا ہے کہ میری ماں، یہ جو ہمارے اونٹوں کے اوپر کوہان ہوتا ہے یہ کیوں ہوتا ہے؟ تو اس کی ماں اس کو کہتی ہے کہ چونکہ ہم نے صحراؤں میں چلنا ہوتا ہے اور ہمیں اس کے میں چلنے کے لیے پانی کو محفوظ کرنا پڑتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے جو پیٹھ ہے اس پر ایک کوہان بنایا ہوا ہے۔ اس نے کہا جی ٹھیک ہے۔ پھر اس نے کہا کہ میری ماں مجھے یہ بتاؤ کہ یہ ہمارے پاؤں جو ہیں یہ گول گول کیوں ہیں؟ تو اس کی ماں نے کہا جی چونکہ ہم نے صحراؤں میں چلنا ہوتا ہے اور چلنے کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے پاؤں ایسے بنائے ہوئے ہیں، کیونکہ بہت بہت عرصے کے لیے چلنا پڑتا ہے، کہ ان پاؤں کے ساتھ ہمارے لیے سفر کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ اس نے کہا جی ٹھیک ہے۔ پھر اس نے کہا میری ماں مجھے یہ بتاؤ کہ باقی جانوروں کی نسبت یہ جو ہماری آنکھوں کے پلکیں یہ بڑی بڑی کیوں ہوتی ہیں؟ تو اس نے کہا بیٹا بات یہ ہے کہ چونکہ ہم نے صحراؤں میں چلنا ہوتا ہے اور صحراؤں میں طوفان بھی آتے ہیں، بعض اوقات ہمیں اپنی آنکھوں کی ان پلکوں سے ریت کے ذروں سے بچاؤ، یہ اس کے کام آتی ہیں۔ تو بچے کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ بڑی کمال بات ہے کہ ساری خوبیاں تو صحرا میں چلنے والی ہیں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہوئی ہیں، اور میں بیٹھا ہوا ہوں چڑیا گھر میں۔ سوچئے آپ کہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کس فلک کے ستارے ہیں، آپ کی منزل کہاں ہونی چاہیے، آپ کے ٹیلنٹس کیا ہیں، آپ کی خوبیاں کیا ہیں، اور آپ کہاں ہیں اور آپ کو کہاں ہونا چاہیے، اور وہاں ہونے کے لیے اپنے اندر وہ تبدیلیاں لائیں جو آپ کو اس منزل تک پہنچا سکیں۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔